बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की रिहाई का जो सुपर ओवर है वो इस वक्त पाकिस्तान में जारी है। और इमरान खान की जो मुमकिन रिहाई है उसको लेकर वफाकी हुकूमत, बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान अंदरून खाना फड्डा शुरू हो चुका है। ये फड्डा बुनियादी तौर पर है क्या, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या चाहती है, मुस्लिम लीग नून क्या चाहती है, और बिलावल भुट्टो जरदारी जो वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहे थे वो कहाँ अधूरा जा रहा है। यकीन दहानियाँ क्या मांगी जा रही हैं, और 9 जनवरी 2024 को क्यों इतना ज़्यादा प्रोजेक्ट किया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर। अजमल जामी साहब ने कल ट्वीट किया और उसके ऊपर मुस्लिम लीग नून वाले काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे थे। वो सिचुएशन क्या है, नवाज शरीफ क्या चाह रहे हैं शहबाज शरीफ से, और नवाज शरीफ साहब की जो कहिया है या जो सारा मामला है, उनका जो कैरियर है वो किसने तबाह बर्बाद कर दिया। इन तमाम तर मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करते हैं। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान जेल के अंदर मौजूद हैं। 520 से ज़्यादा दिन होने वाले हैं। एक दिन भी इमरान खान ने ये नहीं कहा कि मुझे बाहर निकालो। एक दिन भी इमरान खान ने ये नहीं कहा कि मेरे प्लेटलेट्स जो हैं वो कम हो गए हैं, मैं बीमार हो चुका हूँ, मुझे बैरून मुल्क जाना है, मैंने इलाज के लिए बाहर जाना है, या मुझे बैरून मुल्क नहीं तो अंदरून मुल्क किसी हस्पताल के अंदर मुंतकिल कर दें। जब भी सियासतदान गिरफ्तार होते हैं या उनको जेलों में डाला जाता है तो सियासतदानों की तरफ से आलमोस्ट यही डिमांड्स की जाती हैं। और तो बड़े सियासतदानों की मैं बात नहीं करता, लेकिन अगर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप की अगर हम बात करें तो इनकी जेलें 5 स्टार होटल से कम नहीं हुआ करती हैं, और अगर होती भी हैं, जेल में होते भी हैं तो तमाम तर सहूलियात इनको दस्तयाब होती हैं। और अगर कोई मामलात नहीं बन पा रहे होते, जेल से थक जाते हैं, तो फिर किसी बीमारी का बहाना बनाकर हस्पताल में मुंतकिल हो जाते हैं और वहाँ पर फिर डेरे लगाए जाते हैं। जरदारी हूँ, कुशीद शाह हूँ, नवाज शरीफ हूँ, या फिर और जो सियासतदान थे जो किसी दौर के अंदर किसी भी केस के अंदर जाते थे तो यही मामलात आते थे। और हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये को कहती थी या सोचती थी, इनकी थिंकिंग थी कि जो भी सियासतदान जेल में जाता है वो चंद महीनों के बाद हमारी बात मानने के ऊपर आ जाता है, और लिहाजा वो फिर हमारे साथ चलने की तरफ, डील की तरफ आगे बढ़ता है। मिसकैलकुलेशन हुई इमरान खान साहब के ऊपर कि इमरान खान जो हैं वो जेल के अंदर जाएंगे, हफ्ता 10 दिन 15 दिन गुजारेंगे, और उसके बाद खान साहब तो बस मिन्नत तरले करना शुरू कर देंगे, देखो मुझे बाहर निकालो, मेरे साथ मामलात करो। वो ये समझ रहे थे कि ये खिलाड़ी है, ये सुपरस्टार रहा है, पाकिस्तान का हीरो रहा है, और इनके खान साहब के बारे में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बड़ी मिसकैलकुलेट जो हैं वो की जाती थी, या यूँ कहें कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया जाता था कि ये खान साहब जो हैं ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं, कोई और चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, कोकेन के ऊपर इल्ज़ाम लगाए जाते थे, उनके मेडिकल टेस्ट की बातें की जाती थी, ये बकवास की जाती थी। अब आई थिंक कादिर पटेल थे MNA और मिनिस्टर हेल्थ थे, जब उनकी खान साहब की यूरिन की रिपोर्ट आई तो उन्होंने आके कहानी अलग सुना दी, और जब हमने रिपोर्ट पढ़ी तो उसके अंदर कुछ भी नहीं था। तो एक झूठ के ऊपर बनाई गई पूरी एक जो इमारत थी वो दबरदूस हो चुकी है, वो गिर चुकी है, ज़मीन बोस हो चुकी है। अब उसको बचाने वाला कोई नहीं रहा, क्योंकि खान साहब 500 से ज़्यादा दिन से अंदर बैठे हुए हैं। ये जाके कहते हैं कि खान साहब बनी गाला शिफ्ट हो जाओ, हाउस अरेस्ट हो जाए, लेकिन निकलो इधर से, ताकि खान साहब के ऊपर ये लेबल डाल सके कि डील के तहत बाहर गए हैं, और खान साहब को भी उसी कैटेगरी के अंदर फाल कर दें जिस कैटेगरी के अंदर वो खुद हैं। या फिर खान को कहते हैं कि देखिए कुछ अरसे के लिए आप खामोश हो जाएं और आप बाहर चले जाएं। खान ने वो भी इनकार कर दिया। हर किस्म की कोशिश की कि आप पेशावर चले जाएं, KPK की जेलों के अंदर चले जाएं। खान ने हर वो चीज़ रिजेक्ट की और ये कहा कि मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, अगर आपने रिहा भी करना है तो पहले मेरे वर्कर्स को रिहा करें, और उसके बाद जो आपकी तरफ से डील्स आई हैं उसके ऊपर मैं सोचूंगा। लेकिन खान बात मानने को तैयार नहीं है। अब चाबी वाले खिलौने कुछ सामने आए हैं। जमात इस्लामी के ज़रिए एक नया प्रोपेगेंडा शुरू किया जा रहा है। मैं इतना समझता हूँ कि मेरी जमात इस्लामी के अंदर बहुत सारे अच्छे दोस्त हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन बात यह है कि जमात इस्लामी इस वक्त मुनाफिकाना किरदार अदा कर रही है। इनको फ़लस्तीन गज़ा के अंदर जो बर्बरियत जुल्म इसराइल की है वो तो नज़र आ रही है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो कुछ मज़ालिम जुल्म हो रहे हैं वो नहीं देख रहे। गिद्ध के बारे में आपने सुना होगा, दोबारा बता देता हूँ। जो गिद्ध हैं
وہ گدھ حرام گوشت کھاتے ہیں، مردہ کھاتے ہیں، مردار کھاتے ہیں، ان کو اس لیے گدھ کہا جاتا ہے۔ اور یہ ہمارے جو جماعت اسلامی اس وقت کردار ادا کر رہی ہے، یہ بھی سیاسی گدھوں والا کردار ادا کر رہی ہے۔ اس وقت پاکستان واحد اسلامی ایٹمی طاقت ہے، اس سے مطالبہ کرنے کی بجائے یہ مطالبہ کر رہے ہیں تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان سے، جو خود جیل کے اندر ہیں۔ ان کو چیزوں کی انفارمیشن نہیں دی جا رہی ہے، کہ دی جا رہی ہے تو بڑی آپ چھان کے دی جا رہی ہے۔ جماعت اسلامی ان سے ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آپ ٹرمپ کے حوالے سے کوئی بات کریں، وہ کر دیں گے۔ خان صاحب اسرائیل اور فلسطین والے تنازع کے اوپر بڑے کلیئر ہیں۔ ابھی یہ پاکستان نہیں، پوری دنیا جانتی ہے، ایون کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی جانتے ہیں کہ خان صاحب کا کیا سٹینڈ ہے اور کیا سٹانس ہے اس سارے معاملے کے اوپر۔ لیکن پھر یہ صرف اس وجہ سے کی جا رہی ہے کہ اس وقت اگر ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے انٹرسٹڈ ہے یا وہ ڈیمانڈز کر رہے ہیں، تو یہ چاہ رہے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری حکومت، ہمارے طاقتور حلقے چاہ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے، یہ اپنا پروپیگنڈا کرے گی، تحریک انصاف کے لوگوں کو متاثر کرے گی، ان کے امپیکٹس کو، ان کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کرے گی، اور ہم انٹرنیشنلی بالخصوص یو ایس میں وہ جو پرو اسرائیل لابیز ہیں ان کے ذریعے یہ پروپوگیٹ کروا دیں کہ دیکھیں جو آپ عمران خان کی رہائی کی بات کر رہے ہیں وہ تو اسرائیل کے خلاف ہیں، وہ ایسے باتیں کر رہے ہیں۔ وہ صرف یہ مقصد حاصل کرنے کے لیے یہ جماعت اسلامی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہو رہی ہے، اور یہی جماعت اسلامی ہے جس کو عمران خان نے تحریک انصاف کے جو کونسلرز تھے ان کو کہا تھا کہ آپ ان کو میئر کراچی بننے کے لیے ووٹ دیں۔ حد ہوتی ہے منافقت کی، ایکسٹریم لیول کے اوپر جناب جماعت اسلامی اس وقت پہنچی ہوئی ہے، شاید سمجھ آ جائے ان کو۔ اب آتے ہیں مین سٹوری کے اوپر۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان حکومت بناتے وقت ایک معاہدہ ہوا تھا۔ وہ کمٹمنٹ یہ ہوئی تھی کہ شہباز شریف پہلے وزیر اعظم بنیں گے، اس کے بعد بلاول بھٹو وزیر اعظم بنیں گے۔ 5 سال میں 2.5 سال وزیر اعظم شہباز ہوں گے، 2.5 سال بعد وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہوں گے۔ یہ بھی طے پایا تھا کہ جب شہباز شریف وزیر اعظم ہوں گے تو 2 جگہ کے اوپر حکومت ان کی ہوگی اور 2 جگہ کے اوپر حکومت پیپلز پارٹی کی ہوگی۔ وفاق میں مسلم لیگ نون، پنجاب میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ رہے گی۔ اب مریم نواز سی ایم ہے پنجاب کی، اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کے جو سی ایم ہیں وہ سرفراز بگٹی ہیں۔ سندھ بھی پیپلز پارٹی کے پاس رہے گا، یہ طے ہوا تھا۔ لیکن جو اگلے 2.5 سال آئیں گے اس میں سندھ میں پیپلز پارٹی برقرار رہے گی، پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت برقرار رہے گی، وفاق میں بلاول آ جائیں گے، اور بلوچستان میں سی ایم جو ہوں گے وہ مسلم لیگ نون کے ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک فارمولہ ان دونوں جماعتوں کے درمیان طے پایا تھا۔ لیکن اب بیچ میں معاملہ یہ ہوا کہ جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے یہ فارمولہ طے کیا تھا وہ فارمولہ ٹوٹ چکا ہے جو بائیڈن کے ہارنے یا ان کی جماعت کے ہارنے کے بعد، اور اب جو بڑی سپورٹ ہے ڈونلڈ لو والی وہ بھی جا رہی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں پریشانی بڑھ چکی ہے، اندرون خانہ لڑائیاں شروع ہو چکی ہیں۔ مسلم لیگ نون بالخصوص نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ بھائی کسی نہ کسی طریقے سے پنجاب بچا لو، اور عمران خان کو یا پھر پی ٹی آئی کو جس کو بھی دینا ہے وفاق دے دو، اپنی جان اس سے چھڑوا لو۔ شہباز شریف نہیں مان رہے، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پھر ساڈے ہاتھ کیا آئے گا۔ اب اس لیے کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکے اپنے ایم این اے سینیٹرز کو، جو لوگ ہیں اپنے ورکرز ہیں، رہنما ہیں، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے کوئی پورٹ فولیو دے کر سابق وفاقی وزیر ان کے ساتھ لگوا لیں، اور جو کچھ وہ کبانا کھانا چاہتے ہیں کر لیں، کیونکہ اگلے کچھ دنوں تک ان کا سسٹم کولیپس ہونے والا ہے۔ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور جو باقی اتحادی جماعتیں ہیں وہ اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکراتی کمیٹی میں شامل ہیں اور وہ مذاکرات کر رہی ہیں۔ اب پیپلز پارٹی کی جو لوگ ہیں ان کا رویہ بڑا نیگیٹو ہے، وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی اگر آپ ان کو مذاکرات کریں گے، خان آ جائیں گے باہر، خان صاحب اگر باہر آ گئے تو سارا سسٹم کولیپس ہو جائے گا۔ اب پیپلز پارٹی یہ کوششیں کر رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پیپلز پارٹی کی جو باری لگنی ہے وہ نہ ختم ہو، اور عمران خان جیل کے اندر رہیں، وہ باہر نہ آ پائیں۔ اب یہ کوششیں کرائی جا رہی ہیں، یہ کوششیں کی جا رہی ہیں، اور اسی بیس کو لے کر، اسی بنیاد کو لے کر، اسی وجہ کو لے کر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان پھڈے چل رہے ہیں۔ اب یہ پھڈے کہاں تک جاتے ہیں، کیا بنتا ہے ان پھڈوں کا، لیکن خان صاحب سے بھی یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ دیکھیں خان صاحب باہر تو آپ آ جائیں گے لیکن سسٹم چلنے دیں گے، حکومتیں چلنے دیں گے، ہمیں آپ نے کچھ نہیں کہنا۔ کیسے ممکن ہے خان باہر آ کر خاموشی اختیار کر لے گا؟ خان نے باہر آنا ہے، الٹیمیٹلی آنا ہے، اور اپنی وجدج کے آئے گا، اور اپنے
पूरी भरपूर क़ुव्वत के साथ आएगा, और अगर उसने डील करके ही आना था तो पहले दिन से ही डील कर लेता, उसको क्या ज़रूरत पड़ी हुई थी कि ये इतना अरसा जेल के अंदर गुजारते, इनके भांजे को सज़ा हो गई, इनकी बहनें जेल के अंदर गई, खान साहब की मिसेस जेल के अंदर गई, बच्चों से मुलाकात नहीं कर सके, कई वर्कर्स तहरीक इंसाफ के जो शहीद हुए हैं, ज़ख्मी हुए हैं, अगवा हुए, उनके घरों के ऊपर छापे मारे गए, जो एक बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हुई, वो सारा कुछ। तो खान साहब को कौन मतलब ये कहेगा कि वो इस तरह की एक अजीब व गरीब और अहमकाना किस्म की डील जो है वो उसको एक्सेप्ट कर लें। तो कहानी इनकी ख़त्म होने वाली है, और अब एक नई कहानी चलाई जा रही है कि रजमल जामी साहब ने ट्वीट किया था कि 9 जनवरी 2024 की तारीख याद रखें। अब क्या होगा 9 जनवरी को? कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद जामी साहब का अपना जन्मदिन है, बर्थडे है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नहीं, इस तारीख को पाकिस्तान में इमरान खान को दावत शायद दी जाए कि आप जो हैं वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओथ टेकिंग सेरेमनी के अंदर जो है वो शरीक हों। अब ये भी एक बातें जो हैं वो चल रही हैं, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हो सकता है इस दौरान कोई ब्रेक थ्रू हो जाए सारे प्रोसेस के अंदर। लेट्स सी क्या होता है, लेकिन सुपर ओवर इस वक्त जारी है पाकिस्तान की सियासत का, और इसमें अल्टीमेटली तहरीक इंसाफ जीत रही है, वफाकी हुकूमत हार रही है, ताकतवर हल्के भी हार रहे हैं। ये ताज का वीलाग, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामिल हासिल हो।